खुदावंद के नाम की इज्जत हो, खुदावंद के नाम की स्ताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुंचे। आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे फिक्रों में खुदावंद से दुआ कि हम फिक्रों में से कैसे निकल सकते हैं। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ें, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि जब आप इस कलाम के वसीले से बरकत पाएं तो आप हमारे चैनल पास्टर काशिफ गिल जॉन कमर मिनिस्ट्री को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जब आप बरकत पाएं तो अपनी उस बरकत को दूसरों तक पहुंचाने का सबब बने और इसको शेयर करें। गॉड ब्लेस यू ऑल। हम खुदावंद के कलाम में से फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का खत और उसका चौथा बाब और उसकी 6ठी आयत को देखेंगे। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, किसी बात की फिक्र ना करो बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाएं। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। हम देखते हैं कि जब हम परेशानियों में होते हैं, फिक्रों में होते हैं, तो सबसे पहले हम दुआ करना छोड़ देते हैं और अपनी फिक्रों की तरफ परेशानी से हम आगे बढ़ना शुरू करते हैं। और कई एक मर्तबा हम अपने पेरेंट्स के लिए फिक्रमंद होते हैं, कभी हम अपने शरीके हयात की वजह से परेशान होते हैं, कई एक मर्तबा हम अपने बच्चों की स्कूल की फी के लिए भी बहुत सारा परेशान हो जाते हैं। कुछ लोग जो हैं वो अपने काम काज की वजह से परेशान हैं। याद रखें कि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जब मेरे दिल में फिक्रों की कसरत होती है तो तेरी तसल्ली मुझे शाद करती है। सो इस मौके पर हमें चाहिए कि हम यहोवा पा खुदा के सामने झुके, उसके इकलौते बेटे अपने खुदावंद यस्सु पर ईमान लाएं, अपनी मना जाते उसके सामने पेश करें। याद रखें कि हमारा खुदा सुनता है, हमारा खुदा जवाब देता है। खुदा के कलाम में लिखा है कि जब तुम मुझसे मेरी मर्जी के मुताबिक मांगते हो तो मैं देने में देर नहीं करता। सो हम कई दफा अपनी फिक्रों में, अपनी परेशानियों में इतना परेशान हो जाते हैं, इतना हम उसमें डूब जाते हैं कि हम दुआ करना छोड़ देते हैं। याद रखें कि हमें दुआ करने की जरूरत है। हम में से बहुत सारे लोग जो हैं जब सुबह काम पे जाते हैं और वहां पे वो 8 घंटे का काम करते हैं तो वो ओवर टाइम भी लगाते हैं ताकि वो मजीद अपने बाल बच्चों के लिए, अपने जीजोकारब के लिए अच्छे से उनका इंतजाम कर सके। हमने कभी ये महसूस नहीं किया कि हमें 1 घंटा या 2 घंटे जिंदगी के मालिक के साथ भी गुजारना चाहिए। याद रखें, जब हम दुआएं करेंगे, जब हम उसके सामने सजदा रेज होंगे तो ये जो फिक्रें हैं, ये जो परेशानियां हैं, इनमें से हम खुद ब खुद निकल जाएंगे। क्योंकि खुदावंद का कलाम जो है वो दो धारी तलवार की मानिंद है, वो बंद बंद और गूदे गूदे से होकर गुजर जाता है। मैं जब पुराने अहदनामे को देखता हूं तो मैं वाइज की किताब को जब मतालिया करता हूं, उसमें लिखा है कि तुम फिक्र करके एक घड़ी भी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ा
नहीं सकते। सो हमें खुदा पर भरोसा रखना चाहिए, हमें लश्करों के खुदा पर मुकम्मल तौर पर अपने आप को उसके हाथों में सौंप देना चाहिए, हमें उसको अपने घर का मुख्तार बना लेना चाहिए, ताकि हम इन फिक्रों से, हम इन मसलों से, हम इन परेशानियों से निकल सकें। हम पुराने अहदनामे में दानियल को देखते हैं। दानियल खुदा का वो सुरमा था जो खुदा पर ईमान रखता था, और वो अपने यहूदी कल्चर के मुताबिक दिन में 3 दफा दुआ करता था। सो वहां पे जब बादशाह ने कहा कि उसने एक मूरत को बनाया है, तो सब लोग जो हैं वो उसको सजदा रेज होंगे, लेकिन दानियल चुनाचे खुदा से मोहब्बत रखता है, वो यहोवा पर ईमान रखता है कि वही जिंदगी का मालिक है, वही खालिक है, वही क्रिएटर है। सो वो उस बुत को सजदा करने से मना कर देता है। उसने कोई वहां पे ये फिक्र नहीं की कि मैं उसको सजदा नहीं करूंगा तो कहीं वो मुझे मार ना डालें, कत्ल ना कर डालें। उसने अपनी सारी फिक्रें खुदा पर रख दी, क्योंकि खुदावंद कहते हैं कि जब तुम मुझ पर अपनी फिक्रें रखते हो तो मैं तुम्हें आजाद करता हूं। सो हम देखते हैं कि उन्होंने दानियेल को शेरों की मान में डाल दिया, और खुदावंद ने उन शेरों के मुंह को बंद कर दिया। आज जरूरत है कि हम ज्यादा से ज्यादा वक्त खुदावंद के साथ गुजारें, अपना ज्यादा से ज्यादा वक्त अपने घराने को, अपनी बीवी को, अपने बच्चों को लेकर हमें दुआ में ठहरने की जरूरत है। मैं जब यूकबत को देखता हूं, जो मुकद्दस मूसा की मां है, वो अपने बच्चों को यहोवा के बारे में बताती थी, खुदा के बारे में उनको तालीम देती थी। आज जरूरत है कि जब हम परेशानियों में हो, फिक्रों में हो, तकलीफों में हो, मसलों में हो, तो हमें खुदावंद पर भरोसा करना चाहिए। बल्कि खुदावंद को ये नहीं कहना चाहिए कि हमारी फिक्रें बड़ी हैं, हमारे मसले बड़े हैं, हम बड़ी परेशानी में हैं, बल्कि इन सारी चीजों को आपको कहने की जरूरत है कि मेरा खुदा तुझसे बड़ा है। उसने एक ही इशारे से आसमान और जमीन और कुल कायनात को बना दिया, क्योंकि वो लश्करों का खुदा है। वो कहता है तो सारी चीजें हो जाती हैं। फिर जब मैं नए अहदनामे को देखता हूं, यहां पे मुझे पौलुस और सलास नजर आते हैं। हम किताब मुकद्दस में से अमाल की किताब, उसका 16वां बाब और उसकी जब 24वीं आयत को देखते हैं, तो उसमें लिखा है, उसने ऐसा हुक्म पाकर उन्हें अंदर के कैद खाना में डाल दिया और उनके पांव काठ में ठोक दिए। अब ये देखें कि खुदावंद का कलाम या अंजील की मनादी कोई आसान काम नहीं। ये उन लोगों को क्रेडिट जाता है, ये उनको सारी इज्जत जाती है कि जिन्होंने अपनी जानों की फिक्र ना की। आज हम जरा से परेशान हो तो हम वावेला करना शुरू कर देते हैं। कलाम बयान करता है अमाल की किताब के मुताबिक कि जब पौलुस को और सलास को उन्होंने पकड़ लिया, उनको उनके पांव को जब काठ में ठोक दिया और उनको तरह बतरह से अजियतें देना शुरू कर दी, तो उन्होंने खुदा से कोई शिकवे शिकायत नहीं किए, बल्कि कलाम में लिखा है कि वो आधी रात के वक्त खुदा की हमदो सताइश करना शुरू कर दी। उन्होंने ये नहीं कहा कि हमने अंजील की खातर अपने आप को जो है वो जख्म लगवाए हैं, हमने उनसे मार खाई है, बल्कि ऐसा नहीं। मैं जब खुदावंद के कलाम को देखता हूं, जब मैं सलीबी कलमात को देखता हूं जो मसीह ने सलीब पर किए, तो देखें खुदावंद यीशु मसीह के हाथों में कील ठोके गए, पैरों में कील ठोके गए, उनकी दाढ़ी को नोचा गया, उनके सर पर कांटों का ताज रखा गया, उनको बहुत सारी आवाजें उन पर कसी गई, उनके चेहरे मुबारक पे थूका गया, लेकिन उन्होंने कहा, ए बाप, इनको
معاف فرما کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ وہ صلیب پر تھا اور اسے بنی آدم کی فکر ہے، کیونکہ وہ پیدا ہی اس لیے ہوا کہ وہ موت کے وسیلہ سے ہم سب کو نجات دے سکیں۔ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لیڈرز آئے، انہوں نے اپنی دور حکومت میں بہت سارے لوگوں کو مارا، لیکن یہ واحد بادشاہ ہے جس کے مار کھانے سے ہم کثرت سے شفا پاتے ہیں۔ پالوس اور سلارس کو ہم دیکھتے ہیں، جب وہ کاٹ میں ٹھکے ہوئے ہیں، جب ان کو طرح بطرح سے اذیت دی جا رہی ہے، سارے قیدی ان کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ یہ سوچتے ہوں گے یہ بھی ہائے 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 کریں گے یا تکلیف سے چلائیں گے۔ ایسا کچھ نہیں، کیونکہ انہوں نے اپنی فکریں زندگی کے مالک یسوع پر رکھ دی۔ وہ جانتے تھے کہ خداوند یسوع مسیح سب کچھ کرنے پر قادر ہے، وہ ہر چیز کر سکتا ہے۔ جب انہوں نے وہاں پہ گیت گانا شروع کیے، کلام مقدس کو پڑھنا شروع کیا، بائبل یہ بتاتی ہے کہ آدھی رات کے وقت خدا کی انائنٹنگ اس قید خانہ کے اوپر ٹھہر گئی۔ خدا کی پاک روح القدس وہاں پہ ٹھہر گیا، اور روح القدس کے وسیلہ سے سارے تالے جو ہیں وہ کھل گئے، بلکہ پالوس اور سلارس جن بیڑیوں میں تھے وہ بیڑیاں کھل گئیں، ایون کہ وہاں پہ ایک زلزلے سا ماحول ہو گیا اور قید خانہ ہل گیا، اور اس کی جو نیو ہے وہ بھی ہل گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو دروگا ہے وہ جب یہ سما دیکھتا ہے تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے تلوار لی اور اپنے آپ کو قتل کرنے لگا۔ تو پالوس اور سلارس نے اس سے کہا، اے بھائی ایسا نہ کر، ہم یہی ہیں، ہم کہیں نہیں گئے۔ میری یہ اوپینین ہے، میری یہ رائے ہے، ہو سکتا ہے پالوس نے کہا ہو ہم تلواریں چلانے نہیں آئے، ہم تو صلیب کا پیغام دینے آئے ہیں کہ جو صلیب پر ہوا اس نے ہمیں زندگی میں داخل کر دیا۔ یہ جو دروگا تھا، یہ آج کے دور میں آپ اسے سپرنٹینڈنٹ کہہ سکتے ہیں، مجسٹریٹ کہہ سکتے ہیں، کچھ اس لیول کا اس کی اتھارٹی تھی۔ کلام میں لکھا ہے کہ اس نے اسی گھڑی ان کو لیا، ان کے زخموں کو صاف کیا اور کہا کہ ہم کیا کریں کہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ اس نے کہا تو اور تیرا گھرانہ مسیح پر ایمان لے آؤ، بپتسمہ پاؤ تو تم نجات پاؤ گے۔ میں جب خدا کے کلام کو دیکھ رہا تھا تو میں نے رومنز کی ہسٹری کو دیکھا۔ رومن ہسٹری کہتی ہے کہ ایک پولی کارب تھا جو مسیح میں بڑا مضبوط تھا، انجیل سناتا تھا، خدا کے کلام کو جگہ بجگہ جا کے شیئر کرتا تھا، اور جب اس کو رومی سپاہیوں نے پکڑا اور اس کے چہرے پر ایسا تاب تھا، ایسی رونق تھی، اس نے پولی کارب سے کہا کہ اگر تو ڈکلیئر کرے اور اگر تو کہے، بھلے دل سے نہ کہے، اگر تو یہ کہہ دے کہ کیسر خداوند ہے تو میں تجھے درخواست کر کے وہاں سے چھڑوا سکتا ہوں۔ لیکن عزیزو، اس نے کوئی فکر نہ کی، اس نے کسی قسم کی کوئی پریشانی کو نہ دیکھا کہ اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا۔ اس نے اس سے کہا کہ میں 86 برس سے خدا نے مجھے سنبھالا ہوا ہے، اور آج جب اقرار کا وقت ہے میں کیسے کہہ دوں کہ میں اسے نہیں جانتا۔ آج تو اقرار کرنے کا وقت ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس کو ایک پلر سے باندھ دیا، ایک لکڑی کا بڑا پلر تھا، اس کے ساتھ اس کو باندھ دیا اور اس سے کہا کہ اقرار کر کے کیسر ہی خداوند ہے۔ اس نے کہا ایسا ممکن نہیں، کیونکہ یسوع مسیح ہی خداوند ہے، اور جب میں خود خداوند یسوع مسیح کا نام لیتا ہوں، مجھے ایسے لگتا ہے جیسے میرے اندر ایک زندگی جو ہے، ایک عجیب طرح کی خوشی میرے دل میں
بھر جاتی ہے جب میں خداوند یسوع مسیح کو مخاطب کرتا ہوں یا میں جب ان کا نام لیتا ہوں. سو پولیکارپ نے کہا ایسا ممکن نہیں، جبکہ رومن ہسٹری کہتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جب ہم مسیحوں کے دل سے خداوند یسوع مسیح کو نکالنا چاہتے تھے، ہم نے کچھ لوگوں کی زبانوں کو کاٹا تو انہوں نے آنکھوں سے بیان کر دیا کہ خداوند یسوع مسیح ہی خداوند ہے، اور کچھ لوگوں کی انہوں نے آنکھوں کو نکالا تو ان کی زبانوں نے اقرار کیا کہ خداوند یسوع مسیح ہی خداوند ہے. سو انہوں نے اپنی اس بک میں اقرار کیا کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو ان کی زندگیوں سے نہیں نکال سکے، بلکہ انہوں نے بچوں کو شیروں کے آگے ڈالا تو بچوں نے وہاں پر خدا کے گیت کو گانا شروع کر دیا. سو یہ ہسٹری ہے کہ کوئی بھی مسیحیت کو دبا نہیں سکا، کیونکہ جب ہم اپنی فکروں کو، اپنی پریشانیوں کو جب یہ کہہ دیتے ہیں کہ تجھ سے بڑا ہمارا خداوند ہے، اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں اب سے لے کر ہمیشہ تک تمہارے ساتھ ہوں اور کبھی بھی تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا. سو خداوند ہمیں مضبوط کرتا ہے، روح القدس کے وسیلہ سے ہمیں قوت بخشتا ہے تاکہ ہم اس کا اقرار کریں. بھائیو، میں آپ کو آج پیغام دینا چاہتا ہوں، آپ بھی جب پریشانیوں میں ہوں، تکلیفوں میں ہوں، اپنے گھر میں دعا کو کرنا شروع کر دے. اپنی دعا کے ٹائم کو بڑھا دیجئے. جب آپ دعا کو بڑھا دیں گے، آپ کی مشکلاتیں، آپ کی پریشانیاں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی. اسی طرح جب انہوں نے پولیکارپ کو جب انہوں نے پکڑا، ان بچوں کو جب انہوں نے ان کو شیروں کی مان میں ڈالا تو انہوں نے وہاں پہ گیت گانا شروع کر دیے. آج میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کو لے آئیے. 1 گھنٹہ عبادت کریں، 2 گھنٹہ عبادت کریں تاکہ تازگی کے دن اپنے خدا کے دیکھیں. سو فکریں اور پریشانیاں ہمیں خداوند سے جدا نہیں کر سکتی. اپنی فکروں اور اپنی پریشانیوں سے کہیں کہ ہمارا خدا کل کائنات کا خالق ہے. جب چاہے، جس گھڑی چاہے، جس لمحہ چاہے انسان کو چینج کر دیتا ہے، کیونکہ ہمارا خدا لا تبدیل خدا ہے. خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. گاڈ بلیس یو.